बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं तसव्वुर शहजाद और आप देख रहे हैं तसव्वुर शहजाद ऑफिशियल। नाजरीन, आज कुछ अहम ख़बरों के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर हैं। सबसे पहली ख़बर तो ये है कि परवेज़ इलाही ने इमरान खान की पेशकश को मुस्तरद कर दिया है। ये कौन सी पेशकश उन्होंने मुस्तरद की है, इस पर गुफ्तगू होगी। और कौमी असम्बली ने एक बिल मंजूर किया है, एक एक्ट मंजूर किया है। वो एक्ट क्या है, इस पर भी तबादला ख्याल किया जाएगा। और इस वक्त पंजाब में निगरान वज़ीर आला के हवाले से क्या सूरत हाल है, इस पर गुफ्तगू करेंगे। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का बटन दबा दीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। नाज़रीन, सबसे पहले आते हैं कि इमरान खान की कौन सी पेशकश थी जिसको परवेज़ इलाही ने मुस्तरद कर दिया है। इमरान खान ने कुछ रोज़ कबल जो है चौधरी परवेज़ इलाही को ये कहा था कि अगर उनको मुस्लिम लीग काफ से फ़ारिग कर दिया गया है तो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज्वाइन कर सकते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरवाज़े उनके लिए खुले हैं। तो इस पर आज चौधरी परवेज़ इलाही ने कहा है कि हमने मुशावरत की है और हमारी ये मुशावरत का अमल जारी भी है, लेकिन अब तक की मुशावरत हुई है उसमें हमने फ़ैसला किया है कि हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल नहीं होंगे। नाज़रीन, चौधरी परवेज़ इलाही ने PTI ज्वाइन करने से इनकार कर दिया और कह रहे हैं कि हम अभी इस पर मुशावरत जारी रखे हुए हैं, लेकिन PTI में हमारा जो ग्रुप है वो जम नहीं होगा। अब इसका एक ही रास्ता निकलता है। नाज़रीन, मेरा ये तज्ज़िया है कि हो सकता है कि चौधरी परवेज़ इलाही नई जमात का ऐलान कर दें और अपने नए स्टेटस के साथ वो सियासत में दोबारा उतरे। तो इस हवाले से जो उनका ये मुशावरती इजलास हो रहा है उसमें वो अरकान भी हैं जो उनका इलेक्टोरल कॉलेज है, उसके तमाम अरकान ओहदेदारान इस इजलास में शिरकत करते हैं और उसमें इसी बात पर गौर किया जा रहा है। चौधरी परवेज़ इलाही ने तमाम अरकान से तजावीज़ भी मांगी थी कि वो अपनी राय दे सकते हैं कि हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जम हो जाएं या अपनी अलग से शनाख्त बरकरार रखें। तो रहनुमाओं ने चौधरी परवेज़ इलाही को इस हवाले से मुकम्मल इख्तियार दिया और कहा कि जो फ़ैसला चौधरी परवेज़ इलाही करेंगे हमें वो मंजूर होगा और हम उसको ही फॉलो करेंगे। अब चौधरी परवेज़ इलाही ने यह फ़ैसला किया है कि वो तहरीक इंसाफ में जम नहीं होंगे। तो अब इस पर जो मुशावरत का अब नया एक मोड़ आ गया है इनके कारकुनों और ओहदेदारों के दरमियान। अब इस बात पे मुशावरत हो रही है, काफ लीग के अंदरूनी ज़राए ने यह बताया है कि अब इस बात पे मुशावरत हो रही है कि हम PTI तो ज्वाइन नहीं कर रहे, तो क्या काफ लीग हकीकी ग्रुप बनाएंगे या कोई नई पार्टी रजिस्टर्ड करवाई जाएगी। तो इस पर बात हो रही है, क्योंकि अक्सर ऐसे होता है कि कोई जमात अगर किसी जमात से निकलती है तो उसके साथ हकीकी का लफ्ज़ लगाकर वो अलग से एक धड़ा बना लेते हैं, या जिस तरह मुस्लिम लीग काफ थी अब मुस्लिम लीग परवेज़ भी हो सकती है। तो इस तरह या ये एक नई पार्टी बनाई जाएगी या फिर एक नई सिस्टम में दोबारा इसमें नई जमात रजिस्टर्ड करवाई जाएगी। ये दोनों चीज़ें अब अंडर प्रोसेस हैं और इसका फ़ैसला भी जल्द हो जाएगा। नाज़रीन, इसके अलावा चौधरी परवेज़ इलाही ने नवाज़ शरीफ को और मुस्लिम लीग नून को कड़ी तनकीद का निशाना बनाया है। आज वो दाता दरबार में वो पार्किंग प्लाजा की तामीर के हवाले से वो इफ्तिताई तकरीब में शरीक थे, तो उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नून ने लाहौर के लिए कुछ नहीं किया, जितने मंसूबे थे वो हमने मुकम्मल किए हैं, जबकि ये सिर्फ बातें करते रहे हैं। और उन्होंने इस बात पर कड़ी तनकीद का निशाना बनाते हुए बड़ा वो पंजाबी का ठोस जो लफ्ज़ इस्तेमाल होता है अमूमन किसी पर तनकीद करने के लिए, उन्होंने कहा कि शरीफ मामे तो लाहौर के बनते हैं मगर काम कुछ भी नहीं किया इन्होंने। तो इस हवाले से उनका तनकीद करते हुए कहना था कि दाता साहब के ज़ायरीन के लिए ये हमने तोहफ़ा दिया है, नवाज़ शरीफ और उसकी पार्टी तो सिर्फ बातें करती रही है। इसके अलावा नाज़रीन, अभी जो हमारे पास इतला आई है उसमें ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस पर मशावरती अमल जारी है उसका, और वज़ीर आला के लिए जो अपोजिशन लीडर हैं पंजाब असम्बली में हमजा शहबाज, उसके नुमाइंदे के तौर पर मलिक अहमद ख़ान को नामज़द किया गया है। और अहमद ख़ान ने आज जो है वो दोपहर को वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात की है और इस मुलाकात में इसी निगरान वज़ीर आला के नाम के हवाले से मुशावरत होती रही और 1.5-2 घंटे तक नाज़रीन ये मुलाकात जारी रही है। और उसके बाद जो है मलिक मोहम्मद अहमद ख़ान वो ये नाम लेकर
زرداری کے پاس گئے ہیں، اور انہوں نے جب یہ شہباز شریف سے ملاقات کر کے وہ باہر نکلے تو میڈیا کے نمائندوں نے ان سے گفتگو کرنا چاہی تو انہوں نے صرف یہ کہا کہ ہم نے نام فائنل کر لیے ہیں، لیکن میں ابھی ڈسکلوز نہیں کر سکتا کیونکہ ہم اپنے اتحادیوں کے ساتھ یہ مشاورت کر رہے ہیں اور پھر یہ نام فائنل کریں گے۔ ایک بات انہوں نے اور بھی بڑی اہم کی، اور انہوں نے کہا کہ جو پرویز الہی نے نام دیے ہیں ہمیں ان پر بھی کوئی اعتراض نہیں ہے۔ تو اس پر ناظرین انہوں نے یہ جو ہے نا اہم پیش رفت سے آگاہ کیا میڈیا کے نمائندوں کو کہ ہم نے نام فائنل کر لیا، اب اس پر آصف علی زرداری، مولانا فضل الرحمان اور دیگر رہنماؤں سے بھی مشاورت کی جائے گی، اور آج رات تک یہ نام گورنر کو بھجوا دیے جائیں گے۔ اس کے علاوہ ناظرین ایک اور اہم موضوع جس کے بارے میں ہم نے عرض کیا کہ قومی اسمبلی میں صحابہ، اہل بیت و ام المومنین کی توہین پر عمر قید کی سزا کا قانون منظور کر لیا گیا ہے، اور اس قانون کے حوالے سے باقاعدہ تمام امیدوار جو پارلیمنٹ کے ارکان تھے انہوں نے متفقہ رائے سے اس بل کو منظور کیا ہے۔ یہ بل جماعت اسلامی کے رکن مولانا عبدالاکبر چترالی نے پیش کیا تھا۔ اس سے پہلے بھی یہ بل 2022 میں پیش کیا گیا تھا جس پر متفقہ طور پر ارکان نے منظور کر لیا ہے۔ نئے قانون کے تحت صحابہ و اہل بیت عظام اور امہات المومنین کی توہین پر کم سے کم سزا 10 سال ہوگی، جبکہ زیادہ سے زیادہ عمر قید کی سزا دی جائے گی، جبکہ اس سے پہلے جو قانون تھا اس میں یہ سزا صرف 3 سال تھی۔ ناظرین اس حوالے سے اس بل کا مقصد جو ہے علی اکبر چترالی جو ہیں عبدالاکبر چترالی صاحب، ان کا یہ کہنا ہے کہ بہت سے ایسے مذہبی عناصر ہیں جو صحابہ اور اہل بیت کی توہین کرتے ہیں اور امہات المومنین کی شان میں گستاخی کرتے ہیں، تو ان گستاخیوں کو روکنے کے لیے، ان کے سامنے بند باندھنے کے لیے یہ بل پاس کیا ہے، اور اس قانون کو پاس کرانے کا یہی مقصد ہے کہ مقدس ہستیوں کی توہین کا سلسلہ بند کروایا جائے۔ تو ناظرین اس قانون کے حوالے سے جو ہے آج قومی اسمبلی کا آج اجلاس ہوا تھا، اسپیکر راجہ پرویز اشرف کی زیر صدارت، اور اس میں یہ جو بل ہے وہ اس کو پیش کیا گیا جس کو متفقہ طور پر منظور کر لیا گیا ہے۔ اب اس سے ناظرین جس طرح وہ توہین رسالت کا بل اکثر لوگ کہتے ہیں کہ وہ مس یوز ہوتا ہے اور ہم اس کا نشانہ بناتے ہیں غیر مسلموں کو، اور بالخصوص مسیحی اس کا زیادہ نشانہ بنے ہیں آج تک، تو یہ مس یوز ہوتا ہے، تو کیا اس کے حوالے سے کیا گارنٹی ہوگی کہ یہ بل بھی مس یوز ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ کیونکہ ہمارے ہاں زیادہ تر اکثریت اور رجحان یہی ہے کہ دشمنیاں مول لیتے ہیں لوگ، اور پھر ان دشمنیوں کے لیے ایسے قوانین کا بے جا استعمال کیا جاتا ہے۔ تو اس حوالے سے اگر حکومت نے یہ بل پاس کیا ہے تو اس کے مس یوز کو بھی روکنے کے لیے اس کا انتظام کرنا ہوگا تاکہ بلا وجہ کوئی اس کا شکار نہ ہو جائے۔ تو اس حوالے سے ناظرین حکومت اور پارلیمنٹ کو بھی اس پر توجہ دینا ہوگی۔ دوسرا ناظرین اس وقت جو پنجاب میں صورتحال ہے وہ پرویز الہی صاحب اپنے طرف سے وہ 3 نام دے کر مطمئن ہو چکے ہیں۔ ان 3 ناموں کے حوالے سے بھی جو نام دیے گئے تھے ان میں 2 نے معذرت کر لی ہے۔ ایک تو سابق چیف جسٹس آف پاکستان تھے، انہوں نے معذرت کی، اور دوسرا ناصر محمود کھوسہ صاحب نے۔ ناصر محمود کھوسہ صاحب کے حوالے سے میں نے اپنے پچھلے بلاگ میں بھی 2 دن پہلے کہہ دیا تھا کہ وہ نگران وزیر اعلیٰ نہیں بنیں گے، ان کی ذاتی مصروفیات ہیں، وہ چونکہ ایک منصوبے پر کام کر رہے ہیں اور وہ قرآن مجید کی تفسیر اور ترجمہ لکھ رہے ہیں، تو انہوں نے آج باضابطہ طور پر جو ہے وہ چودھری پرویز الہی سے معذرت کی ہے، اور انہوں نے کہا کہ ہم سے اس حوالے سے نہ رائے لی گئی ہے اور نہ پوچھا گیا ہے، باقاعدہ اپنے طور پر یہ آپ لوگوں نے نام بھجوا دیا ہے۔ تو ناصر محمود کھوسہ نے اس پر معذرت کی ہے اور انہوں نے کہا کہ وہ نگران وزیر اعلیٰ نہیں بن سکتے۔ اسی طرح چیف جسٹس آف پاکستان نے بھی اس پر معذرت کی ہے، سابق چیف جسٹس پاکستان جو تھے ان کا نام بھی دیا گیا تھا، تو انہوں نے بھی معذرت کر لی ہے، جس کے بعد آپ ایک امیدوار پرویز الہی کی جانب سے رہ گیا ہے، اور دوسری جانب جو ہے آج مسلم لیگ نون کی جانب سے جو نام دیا جائے گا وہ کچھ دیر بعد وہ پیش کر دیا جائے گا، کیونکہ اس وقت بھی ان کی اس معاملے پہ مشاورت جاری ہے۔ ملک محمد احمد خان اس وقت زرداری صاحب سے ملاقات کر رہے ہیں، جبکہ شہباز شریف نے بھی ٹیلی فون پر زرداری صاحب سے بات کی ہے، تو اس حوالے سے یہ نام ابھی کچھ دیر میں فائنل ہو جائیں گے اور پھر وہ گورنر کو بھجوا دیے جائیں گے۔ تو ناظرین یہ تھیں اب تک کی اپڈیٹس۔ مزید اپڈیٹ کے لیے ہمارا چینل دیکھتے رہیے، ہمارے ساتھ وابستہ رہیے۔ تصور شہزاد کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ نئے معلومات کے ساتھ، نئی خبروں کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔